अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मेरी जो ये वॉइस है ना, ये स्पेशल जो मैसेज है ये अल्ताफ़ भाई आपके लिए है। अल्ताफ़ भाई मुझे एक बात बताइए, चलिए ठीक है, आपका ख़ानदान जिस तरह का भी है, ठीक है, आप उनके बारे में बात नहीं कर सकते और जिस तरह की उन्होंने फ़हाशी फैलाई हुई है, ठीक है। फ़हाशी का खाली मतलब ये नहीं होता कि आप जो है ना डायरेक्ट जो है ना अपना जो है ना वो अपना कपड़े उतार के आप कैमरे के सामने आते हैं। फ़हाशी के और भी कई जो है ना तरीके होते हैं और जिसमें ना ये आप लोगों का जो अहमद दीन बलोच हैं, ये सारे और उसका जो सुसर है, ये सारे ना पेश-पेश हैं, ठीक है। जिस तरह से ये प्रेगनेंसी और इस तरह की चीज़ें हैं जिसका अल्लाह पाक ने खुद पर्दा रखवाया है, ठीक है ना, उसको जिस तरह से ये लोग एक्सपोज़ कर रहे हैं ना, तो ये भी फ़हाशी के ज़ुमरे में ही आता है। अगर आप जो है ना इसको बुरा नहीं कहते, चलो ठीक है, सही है, आपकी कोई मजबूरी होगी कि आपको ये चीज़ें शायद बुरी नहीं लग रही होंगी, ठीक है, हो सकता है आपको ये बुरी ना लग रही हो चीज़ें या आप ना बात करना चाहते हो। लेकिन मुझे सिर्फ़ इस बात का जवाब दें कि आप अपनी जो सगी बहन की जो आप नुमाइश करते हैं यूट्यूब के ऊपर, मुझे एक बात बताइए, आपकी वो बहन माज़ूर है, ठीक है? उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। आपकी जितनी भी घर की औरतें हैं, वो बाकायदा जो है दुपट्टा सही तरह से लेके पर्दा करती हैं। आपकी वो जो बहन है वो माज़ूर है। उसको नहीं एहसास कि दुपट्टा क्या है, उसको नहीं एहसास कि पर्दा क्या है, उसको नहीं एहसास कि सीने को ढकना, हर चीज़ को ढकना, उसको नहीं एहसास हो कि वो बच्ची जो है ना ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है। लेकिन आप जो है उसकी इस माज़ूरी का फ़ायदा उठाते हैं। आप उसको उसके जिस्म को एक्सपोज़ करते हैं यूट्यूब के ऊपर, ठीक है, उसको फिर आप नाम देते हैं कि मैं अपनी बेटी को, अपनी बहन को लेकर आ रहा हूँ कि लोग अपने माज़ूर बहन-भाइयों को नहीं दिखाते, मैं अपनी बहन को दिखा रहा हूँ कि ये लोग जो है ना डिज़र्व करते हैं। वो डिज़र्व करती थी उस सूरत में कि जब आप उसको बाकायदा ढक के उसको आप लेकर आते। आप जिस तरह से उसको दिखाते हैं, मुझे एक बात का जवाब दें, क्या क़यामत वाले दिन आपकी ये बहन आपका गिरबान नहीं पकड़ेगी? जब आपकी सारे घर की औरतें जिस तरह से अपने आप को ढक के रखती हैं, ये आपकी बहन क्या क़यामत वाले दिन आपका गिरबान नहीं पकड़ेगी? क्योंकि क़यामत वाले दिन तो अल्लाह पाक इसको शऊर देगा ना। जब उस वक़्त अल्लाह की बारगाह में क्या वो आपको आपका गिरबान नहीं पकड़ेगी कि जो है ना तुम मेरे जिस्म की वहाँ पे नुमाइश करते थे, गैर मर्द जो है ना मुझे देखा करते थे दुनिया में। ना उसका दुपट्टा ठीक होता है, ना उसके कपड़े सही होते हैं, कहाँ से कहाँ उसका जिस्म जो है ना जा रहा होता है। तो क्या आपको इस चीज़ का एहसास नहीं होता? आप अगर बाकी चीज़ों के बारे में नहीं कह सकते, तो आप अमीना की इस तरह से नुमाइश क्यों करते हैं यूट्यूब के ऊपर? क्या क़यामत वाले दिन ये बच्ची आपका गिरबान नहीं पकड़ेगी? मुझे इस बात का जवाब ज़रा ज़रूर दीजिएगा। क्या आपको इस बात का खौफ नहीं आता? या दुनिया में आप उसकी माज़ूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं? वो बेचारी आपको कुछ कह नहीं सकती। अगर वो बाशऊर औरत होती ना, तो वो कभी भी अपने जिस्म की इस तरह से नुमाइश ना करती। वो अपने आप को उस तरह से दुपट्टे में प्रॉपर ढक के रखती, जिस तरह से आपकी बीवी ढकती है, जिस तरह से आपकी माँ ढकती है। लेकिन वो बेचारी माज़ूर है। तो इस बात से ज़रा आप होश के नाखून लें आप ज़रा। बाकियों की बात नहीं कर सकते, अपने घर को जो ना कहते हैं ना अपने मंजी के नीचे झाड़ू फेरो। तो आप अपने घर को भी कम से कम, अपने घर से गंदगी तो कम से कम आप साफ़ करें। बाकी तो आपने कुछ करना नहीं है। खुश वकील हैं आप, जो कि जैसे कि सोनू की दुनिया ने आपको कहा है। सबा के बाप ने छमिया से और सबा से माफी क्यों मांगी? आखिर फिर घर छोड़ने का ये कंटेंट क्यों लाया जा रहा है? क्या जो पहले घर छोड़ने का कंटेंट था वो ड्रामा था और अब हकीकत है? आखिर सबा अपनी माँ को पूछने क्यों नहीं जाती? सबा के ऊपर क्या वाकई ही जिन्नात का साया है? क्यों वो अपने शोहर छमिया की दूसरी शादी करवाना चाहती है? कब इस फैमिली को ये कंजर खाना बंद करने की हदायत मिलेगी और कब ये झूठे ड्रामे बंद करेंगे? पब्लिक ने आड़े हाथों लिया और पब्लिक ने छमिया की बिजाई बैंड। आखिर सबा के फादर ने घर दिखा दिया बगैर छत वाला। आखिर ये डिजिटल फकीर फिर हरकत में आ गए और ओवरसीज बहन भाइयों के सामने कशकोल रख दिया। आखिर कौन खरीद के देगा इनको घर? आखिर इनकी मजबूरी क्या है? ये अपने पुराने घर में क्यों नहीं चले जाते? ऐसे बहुत सारे सवाल इनके देखने वालों के और उनकी छतरोर। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा। करते हैं वीडियो स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल और करम से आप खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक हूँ। थैंक यू सो मच। जो इस चैनल पे नए आए, इस फैमिली का हिस्सा बने, तहे दिल से उनको इस फैमिली में वेलकम कहती हूँ और रिक्वेस्ट करती हूँ जो आज इस चैनल पे आए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन के साथ प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन फौरन से पहले आपको मिल सके। जी, आपने सबने देखा जैसे छमिया की दूसरी शादी, रोज कोई ना कोई छमिया को मिलने आ जाती है और फिर अगले दिन थंबनेल चेंज हो जाता है। और आज तो हद ही हो गई, शादी से पहले सबा को घर से निकालने की प्लानिंग। क्या ऐसे ही पहले भी एक हफ्ता छोड़ के पीछे चले जाएं तो पहले भी सबा को घर से निकालने की प्लानिंग हो रही थी। पहले भी ऐसे थंबनेल लग रहे थे, फिर दोनों ही बैठ के खिलते हैं और कमेंट करने वालों पे हंसते हैं
اور ریئیکشن دینے والوں پہ ہنستے ہیں۔ آخر گاڑی میں بیٹھ کے چھمیا کا رونا دھونا، اور چھمیا نے اپنی امیریت کے بارے میں، اپنی فرونیت کے بارے میں بتایا اور یہ کہا اس وقت رشتے کی پرابلم تھی جب میں موٹر سائیکل پہ پاپڑ بیچتا تھا، مجھے کوئی منہ نہیں لگاتا تھا، ایون کہ محلے کی کتیاں بھی مجھے منہ نہیں لگاتی تھی۔ پھر صبا نے مجھے منہ لگایا، میری شادی ہوئی اور میں 10 سال سے یوٹیوب پہ کھجل خواری کرتا رہا۔ میں نے اپنی منہ بولی بہنوں کا بھی استعمال کیا، پر مجھے یوٹیوب پہ فیم حاصل نہیں ہوا۔ مجھے فیم اس وقت حاصل ہوا جب میں نے صبا کی نمائش شروع کی، اپنے ڈراموں کا صبا کو حصہ بنایا، میں نے اپنے گھر کے دروازے سبسکرائبروں پہ کھولے، پھر میں نے اپنا کنجر خانہ یعنی ڈلیوریاں، شادیوں کے کنٹینٹ، اغوا خانی، عورتوں کو گالی گلوچ، کالے جادو کو جب میں نے متعارف کروایا، پھر لوگوں نے آ کے مجھے چھمیا کا خطاب دیا، شید مسلی کی اولاد کا خطاب دیا، خسرے کا خطاب دیا، پر خسرا یہاں نہ رکا، خسرا آگے بڑھتا رہا اور خسرے کے فیمس ہونے کا، خسرے کی بے شرمی بغیرتی پہ خسرے کی ایک سبسکرائبر فیملی عاشق ہو گئی اور وہ خسرے کو پسند کرنے لگ پڑی، اور پھر یہ خسرا چھمیا نامی خسرا، یعنی اس کو وہ 16ویں پاس لڑکی تھی، 16 جماعتیں کی ہوئی تھی اور اس کی نوکری بھی کنفرم تھی، انہوں نے اظہار کیا کہ ہماری بیٹی آپ کو پسند کرتی ہے اور وہ آپ سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ پھر خسرے نامی چھمیا نے اس کو گھر میں بلایا اور اس کو بوتل پلاتے ہوئے دکھایا، یعنی اپنی پہلی بیوی ڈنگر صبا کو باسیاں لیتے ہوئے کنٹینٹ بنایا اور ایک گمنام لڑکی کے نام پہ پورا 40 منٹ کا ولاگ بنا کے سبسکرائبروں کو بنایا۔ پھر وہ لڑکی رشتہ دینے پہ تیار ہو گئی۔ کیوں بھائی پڑھی لکھی لڑکیاں، پڑھی لکھی فیملیاں اس کو رشتہ دینے پہ تیار ہوگی؟ کیونکہ یہ پہلے جب غریب تھا، پاپڑ بیچنے کی نوکری کرتا تھا، گلی گلی جا کے پاپڑ بیچتا تھا، اب وہ فیملی اس لیے اس کی عاشق ہوگی، اس کی فین ہوگی اور رشتہ دینے پہ مان گئی، کیونکہ اب یہ اپنے خاندان کی عورتیں بیچتا ہے، اپنے خاندان کی عورتوں کو ایکسپوز کرتا ہے، کیونکہ یہ بہتر جانتا ہے کیمرہ کہاں رکھیں گے تو ویوز زیادہ آئیں گے، کیمرے پہ کیسے اپنی بیوی کو گیلا کر کے بیہوش کریں گے تو ویوز زیادہ آئیں گے، کس گاڑی کے نیچے لٹائیں گے ویوز زیادہ آئیں گے، اور جو ان پہ بات کرے گا ان کو ہم ماں بہن کی گالیاں دیں گے ویوز زیادہ آئیں گے، ہم ڈلیوریاں دکھائیں گے ویوز زیادہ آئیں گے۔ اس لیے وہ 16ویں پاس لڑکی کو ویوز چاہیے تھے، کیونکہ اس کو شریفوں والی شرافت والی زندگی نہیں چاہیے تھی، اس کو کوئی بغیرت شید مسلی کی نجائز اولاد یوٹیوبر چاہیے تھی۔ آخر کیوں جو لڑکیاں یوٹیوب پہ نہیں، جو پڑھی لکھی بچیاں ہیں ان کو کنٹینٹ کا حصہ بناتا ہے، فیک اور جھوٹ کا حصہ بناتا ہے، ایک ہوائی فیگر دکھاتا ہے، ایک ہوائی رشتہ بناتا ہے اور پھر پبلک کے سامنے رکھتا ہے۔ یہ آج سے نہیں، یہ منہ بولی بہنوں کی ڈلیوریاں بھی کیش کروا چکا، منہ بولی بہنوں کی طلاقیں بھی کیش کروا چکا، منہ بولی بہنوں کی فوتگیاں بھی کیش کروا چکا۔ جو سبسکرائبروں نے جا کے کہا، پھر اس نے سبسکرائبروں کو کہا یہ جانور ہیں، پوری ویڈیو نہیں دیکھتے اور آ کے کمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے ہی ڈرامے کرتا کرتا، عورت کی تہذیل کرتا ہوا، عورتوں کی عزت کو کینچڑ میں ملا کے، اپنی گھر کی ماں، بیٹی، بہن، بیویوں، بھابھیوں کو کینچڑ میں ملا کے یہ اس چیز کو سمجھتا ہے ہماری شہرت ہے، ہمارا فیم ہے، ہماری سیلری سے لوگ جلتے ہیں۔ لوگوں کو ان سے جلنے کا کوئی مطلب نہیں، لوگ اگر ان پہ بات کرتے ہیں وہ جلن نہیں، لوگ ان کو ڈیجیٹل فقیر بننے سے روکتے ہیں، لوگ ان کو کہتے ہیں پاکستان کو بدنام مت کرو، پاکستان میں بے حیائی مت پھیلاؤ، اپنی عورتوں کو بیہوش کر کے زمینوں پہ مت لٹاؤ، صوفوں پہ مت لٹاؤ، دوسری شادی کا کنٹینٹ مت بناؤ، ڈلیوری نہ اپنے چینلوں پہ دکھاؤ۔ پر یہ چھمیا ہے کہ سب کچھ کرنے پہ آمادہ ہے، کیونکہ ڈالر کا رنگ چھمیا کو بہت اچھا لگتا ہے۔
कल इल्ताफ भाई साहब ने भी इनके घर में चक्कर लगाया, उनको भी इन्होंने अपने झूठ का हिस्सा बनाने की कोशिश की, पर इल्ताफ बलोच ने अपने हाथ खड़े कर दिए और इल्ताफ बलोच ने इस पे बात करना छोड़ दी। पर इल्ताफ बलोच के लिए मेरी मून सिस्टर ने जो मैसेज दिया, यकीनन उन्होंने सुना होगा, और उम्मीद करती हूँ मून सिस्टर को इल्ताफ भाई अपना पैगाम देंगे कि सब अगर ड्रामा करते हैं, आप इस फैमिली में सुधरे और सुलझे हुए हैं, तो आप अपनी बहन को प्लीज इल्ताफ भाई इस बात का आपने गुच्छा नहीं करना है, इस बात को ठंडे दिलो दिमाग से आपने सोचना है कि हम आपकी बहन अमीना की बेहतरी के लिए कहते हैं और आपके कंटेंट को मजीद हम क्लियर और साफ करने के लिए कहते हैं। खुदाया आप इस कंजर खाने में ना पड़े, जो आपका साला और आपके बहनोई करते हैं आप ना करें। कम से कम आप पे हम अच्छी बात करने के तो मतलब होगा कि नहीं जी, खानदान में सब बंदे एक जैसे नहीं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी बात की समझ लग गई होगी और आप भी इस जहाज का हिस्सा बन के अपने साले को और अपने बहनूजों को यानी पनौइयों को इस गंदगी, इस कीचड़ में डलने से, मजीद कंजर खाना दिखाने से रोकेंगे। क्योंकि जब जब किसी सिस्टर ने इसको रोकने की बात की, आपके बहनोइयों ने भी गलाजत ही बकी, अपना मुंह गटर जैसा खोला और गलाजत ही फेंकी। अब बात कर लेते हैं सबा के बाप की। आखिर सबा अपनी माँ के बच्चे को संभालने क्यों नहीं जा रही? कैसे जाए भाई? घर में जो इतना कंजर खाना चल रहा है, वो कंटेंट तो लेके जाना है आगे, शादी ब्याह का चक्कर है। पर बहन भाइयों, यहाँ आपको क्लियर करती जाऊं, बहुत जल्द आपको प्रूफ भी दिखाऊंगी। जो इन्होंने 2 हफ्ते पहले लड़ाई झगड़े वाला कंटेंट दिखाया, सबा के बाप को घर खाली करने का कहा, वो सिर्फ ड्रामा था। आपने नोट किया होगा, एक उधर से वीडियो आती थी, एक उधर से वीडियो आती थी, क्योंकि वो कंटेंट था व्यूज का और चैनल को ग्रो कराने का चक्कर था। पर अभी सबा का बाप जो ऐलान कर रहा है वो हकीकत है। इनके घर में झगड़ा हुआ है। सबा इसलिए अपनी माँ के पास नहीं जा रही। सबा की माँ के रोने का एक व्लॉग आया और मौलवी यानी छमिया के सुसर पाक ने हर व्लॉग में अब वो अनटैप्ड खेलना शुरू कर दिया, वो सीन लगाना शुरू कर दिया रुखसाना के रोने धोने वाले का, क्योंकि पब्लिक को अपनी तरफ, क्योंकि ये डिजिटल फकीर है, कोई बीते मांगते हैं, फिर बच्चों की डिलीवरियों पे मांगते हैं, फिर बड़े ऑपरेशनों पे मांगते हैं। सबा की माँ रुखसाना ने गिला किया कि आयशा तो मुझे संभालने आती है, बच्ची को भी देखने आती है, पर अहम छमिया और सबा नहीं आते। ओ बीबी, ओ बुढ़ी घोड़ी लाल लगाम, कोई होश के नखून लो, उसके अपने बच्चे छोटे छोटे हैं। उसने कहा था तुम हर साल काका पैदा करो, अभी तुम्हारी 2 बच्चियां छोटी छोटी इर्द गिर्द घूम रही थी, अब तुम बड़े परेशान का नाटक करके चारपाई पे लेट गई हो और गिले शिकवे कर रही हो। पहला बच्चा हो, दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा हो, तुम्हारे तो पूरे 15 हो गए। अब तुम्हारी बेटियां अपने शोहरों को, अपने बच्चों को संभालें कि तुम्हारे न्याणियों को संभालें? कोई शर्म करो, कोई होश के नखून लो। ये जवाइयों के साथ गिले करने वाले हैं और गुर्बत का रोना रोने वाले रुखसाना और सुसर पाक यानी छमिया के सुसर पाक आखिर यूट्यूबर बच्ची को पैदा किया। हालांकि पहले भी बच्चियों का ढेर लगा हुआ है, बच्चियां अल्लाह की रहमत होती हैं, पर इन्होंने देगे उड़ बांट दी। ये गुर्बत का रोना रोते हुए अब खाली घर का रोना रो रहे हैं, खाली घर करने का। वो पैसे कहाँ से आए? वो देगे कहाँ से उतरी? क्या ये बच्ची कोई मतलब नोखे तरीके से पैदा हुई है कि इसके लिए देगे उतर गई और फिर उसके बाद अपनी गुर्बत का रोना रोया, बगैर छत के घर दिखा दिया, घर की कीमत भी अपने ओवरसीज बहन भाइयों को बता दी। जी बिल्कुल बहन भाइयों, छमिया के सुसर पाक और सबा के फादर ने फिर कशकोल पकड़ा, फिर लोगों को अपनी बीवी का ऑपरेशन, अपनी बीवी की डिलीवरी दिखा के और घर वाला जो ड्रामा है ये दोबारा से मेंटेन करके आपसे भीख मांगना शुरू की। कौन बहन भाई अब चे बनेगा और इनको घर रेंट पे लेके देगा या इनको घर खरीद के देगा? क्योंकि बच्चे पैदा करवाने की फुर्सत है, बड़े ऑपरेशन करवाने की फुर्सत है, डिलीवरियां दिखाने की फुर्सत है, लड़ाई वाले फिर बात करने वालों को गाली गलौज करने की फुर्सत है, तो घर खरीदने की फुर्सत नहीं। ये सब इनके नाटक हैं। आपको याद होगा जब छमिया की और सुसर पाक की घर के ऊपर से लड़ाई थी, घर खाली करने को कह रहे थे, तब इन्होंने पुराने बर्तन निकाल के बेचे थे, टोटा चोल पकाने का नाटक किया था, हमारे पास नहीं। अब कीमे भी पक रहे हैं, लकड़ियां भी इकट्ठी 3 मन 30 मन सटवा ली हैं।
ہر چیز ہے بہن بھائیوں، صرف غربت ہے کیمرہ کے سامنے آپ لوگوں کو پاگل بنانے کے لیے، چے بنانے کے لیے، اور پھر آپ سے ہی پیسہ کھا کے آپ کو ہی ماں بہن کی کمنٹ میں رپلائی کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں اور آپ لوگوں کو جانور کہتے ہیں۔ اتنی بھی کیا مجبوری ہے ان کو یہاں ٹکنے کی؟ پیچھے اپنا گاؤں والا گھر ہے، وہاں اپنی چھوٹی سی ہٹی چلاتا تھا، جیسے اس کا چھمیا جوائی پہلے ٹوٹی ہوئی موٹر سائیکل پہ پاپڑ بیچتا تھا، تھوڑے میں بوتا پڑ گیا، کہتے ہیں نا کتے کو کھیر ہضم نہیں ہوتی، ایسے ان کو فیم ہضم نہیں ہو رہا، جو اللہ نے ان کا ایک سرکل چلا دیا وہ ان کو ہضم نہیں ہو رہا، اور یہ گندگی مزید معاشرے میں پھیلا رہے ہیں۔ پھر ڈاکٹر عفان کے الفاظ یاد آتے ہیں، ڈیجیٹل طوائفوں والے، ڈیجیٹل فقیروں والے، پھر ان کو لگتا ہے گچھا۔ اب معاشرے میں ایک تنقید کی لہر دوڑ گئی ہے، اب صرف یوٹیوب پہ ریئیکشن نہیں، ٹک ٹاک پہ بھی ریئیکشن شروع ہو گیا ہے، کیونکہ گندگی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہمارے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے، ہمارے ملک کی نیو جنریشن خراب ہو رہی ہے، ہماری بچیاں پڑھائی چھوڑ کے، قرآنی تعلیم چھوڑ کے موبائل لینا پسند کرتی ہیں اور ولاگنگ اور ٹک ٹاک کو پسند کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں یہاں پیسہ ہے، پڑھ کے بھی اگر یہی کرنا ہے تو پھر جیسے چھمیا صبا، چھمیا کا سسر پاک اور دوسرے فیملی ولاگنگ کے نام پہ جو ڈیجیٹل طوائفیں دکھا رہے ہیں وہی کام کیوں نہ کیا جائے۔ خدایا کب آپ لوگوں کو ہوش آئے گی، دیکھنے والوں کو کب آپ ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کریں گے اور اپنا سچے پاکستانی اور مسلمان ہونے کا فرض ادا کریں گے؟ کیا آپ کا کوئی فرض نہیں کہ اپنے پاکستان کی کیئر کریں، اپنے پاکستان کو، اپنی نیو جنریشن کو آپ یہ ڈیجیٹل طوائفوں اور ڈیجیٹل فقیروں سے بچائے؟ خدایا اپنے گھروں کے دروازے بند کریں۔ کیا دکھایا جا رہا ہے؟ ہماری بچیاں کیا سیکھ رہی ہیں؟ طلاقیں، دوسری شادیاں، ڈیلیوریاں، لیبر پین، اغوا کاریاں، چوری کاریاں، اور بھیک کیسے مانگنی ہے؟ بھیک تو ہمارے پاکستان کی نسلوں میں کوٹ کوٹ کے بھر گئی ہے۔ کیا ہم اپنے آنے والے بچوں کو بھی معذور کر دیں گے؟ کیا ہم ان کو یہ دکھا کے بھیک مانگنے پہ مجبور کر دیں گے کہ وہ بھی بھیک مانگیں، اپنی محنت پہ یقین نہ کریں، اپنی پڑھائی پہ یقین نہ کریں؟ خدایا آپ بھی اس جہاد کا حصہ بنیں اور بائیکاٹ کریں ایسے فیملی ولاگنگ کے نام پہ جو کت خانہ اور کنجر خانہ دکھایا جاتا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے۔ آج کا ریئیکشن اچھا لگا ہے تو لائک کرنا ہے، بہت زیادہ اچھا لگا ہے تو سونو کی دنیا کو سبسکرائب کرنا ہے۔ سونو کی دنیا کو سبسکرائب کرنے جا رہے ہیں تو سونو کے ولاگ، ایان کے ولاگ کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا۔ یہاں کے انسٹا آئی ڈی نظر آ رہی ہوگی، اس کو کرنا ہے فالو شالو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔